बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नीचे पहुंची तो दुर्दाना को किचन में मसरूफ पाया। वो किचन में झांक कर खाला फरजाना के कमरे की तरफ बढ़ गई। खाला फरजाना नज़र का चश्मा लगाए कोई मोटा सा नावल पढ़ने में मसरूफ थीं। तानिया बहुत खामोशी से चलती हुई इनके नज़दीक बेड पर बैठ गई। तानिया को इनके करीब पाकर खाला फरजाना ने नावल परे फेंका और मुस्कुराकर बोली, सोकर आ रही हो? नहीं खाला। इसके लहजे में बड़ी उदासी थी। तानिया खैर तो है? वो ज़रा संभल कर बैठ गई। खाला, मैंने भाई को फ़ोन करके जहाज़ का टिकट मंगवाया है। मैं लाहौर जाना चाहती हूँ। हाय! खाला फरजाना ने अपना हाथ सीने पर रखते हुए कहा, कब और क्यों? आज, चाहे जिस फ्लाइट का टिकट मिल जाए। ये कैसे हो सकता है? खाला फरजाना एकदम फिक्रमंद हो गई। तुम जानती हो कि तुम्हारे अंकल आमिर ने तुम्हारे बारे में क्या कह रखा है? मैं जानती हूँ, तानिया ने कहा। यही ना कि मुझे यहाँ से कहीं जाने न दिया जाए। हाँ यही, खाला फरजाना ने उलझे लहजे में कहा। खाला, अंकल आमिर मेरे बारे में फैसला करने वाले कौन हैं? तानिया का अजीब तीखा अंदाज, ये तुम किस तरह बातें कर रही हो? खाला, आप मेरे बारे में कुछ नहीं जानती। काश आप मेरे बारे में कुछ जानती। मैं आपको सब कुछ बता सकती। मैं समझी नहीं। लाहौर से वापस आकर समझाऊंगी। इसने ऐसे ही इनकी तसल्ली के लिए कह दिया। वो नहीं जानती थी कि लाहौर जाने के बाद वो वहाँ से वापस भी आएगी या नहीं। खाला फरजाना बड़ी प्यारी खातून थी। तानिया को इनसे मोहब्बत हो गई थी। खुद खाला फरजाना इस पर क्या कम जान छिड़कती थी। वो जानती थी कि लाहौर के बाद वो इन्हें मिस करेगी। कोई 3 बजे के करीब अफजल का फ़ोन आ गया। इसने बताया कि शाम की फ़्लाइट से इसकी सीट करवा दी गई है। वो जाने की तैयारी करे। वो खुद इसे फिर एयरपोर्ट छोड़ देगा। तानिया के अचानक लाहौर जाने के इरादे से खाला फरजाना परेशान हो गई थी। आमिर ने ज़िंदगी में पहली बार कोई जिम्मेदारी सौंपी थी। वो इस जिम्मेदारी को बखैर खूबी निभा रही थी। वो तानिया का बेहद ख्याल रखती थी। वो इसे 1 मिनट को भी घर से बाहर नहीं जाने देती थी। अगर जाती थी तो इन्हें मालूम होता था कहाँ गई है और कब आएगी। वैसे खुद तानिया ने इन्हें इस मामले में कतन परेशान न किया था। वो फर्माबरदार और सुलझी हुई लड़की थी। इसी सुलझी लड़की के दिमाग में अब जाने क्या खन्नास समाया था कि वो अचानक लाहौर जाने पर तुल गई थी। सीट भी कन्फर्म हो गई थी और वो ऊपर सूटकेस में ज़रूरी सामान रख रही थी। इस दौरान खाला फरजाना आमिर को कई मरतबा फ़ोन कर चुकी थी, मगर वहाँ कोई उठा ही नहीं रहा था। महसूस होता था जैसे घर बंद करके सब लोग कहीं चले गए हों। खाला फरजाना बहुत देर से पांव लटकाए बेड पर बैठी थीं। इनका दिल मुस्तरिब था। वो आमिर को फ़ोन पर सूरत हाल से आगाह करना चाहती थी, मगर लाइन मिल ही नहीं रही थी। फिर खाला फरजाना जाने क्या सोचकर मुस्कुरा दी। बड़ी फीकी सी मुस्कुराहट थी। आमिर और वो शायद 2 मुख्तलिफ कहकशाओं के सियारे, दोनों ने पूरी ज़िंदगी गुजार दी थी ऐसे ही बगैर लाइन मिले। इनकी नज़र बार बार टेलीफोन की तरफ उठ जाती थी। वो इस तरह में अब तक कई पान खा चुकी थीं। जब भी परेशान होती पान पर पान खाने लगती। फिर अचानक ही टेलीफोन की घंटी बजी। इन्होंने जल्दी से हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया। हेलो, कौन है? आमिर। इधर से रंज में डूबी हुई आवाज़ उभरी। आमिर, आप कहाँ हैं? मैं कब से आपको फ़ोन कर रही हूँ। लहजे में बेकरारी थी। मैं मॉडल टाउन गया हुआ था। मैं मौका निकाल कर घर आया हूँ ताकि तुम्हें फ़ोन कर सकूँ। आप इतने परेशान क्यों हैं? खाला फरजाना ने फ़िक्रमंदी से पूछा। बहुत बुरी खबर है फरजाना। इधर से बड़े ठंडे और गहरे सांस की आवाज़ सुनाई दी। अल्लाह रहम करे। खाला फरजाना का दिल धक से रह गया। तानिया कहाँ है? इसे बुलाओ और जितनी जल्दी मुमकिन हो सके इसे लाहौर भेज दो। आखिर क्यों? फरजाना, इसके वालिद राव शमशाद अली का इंतकाल हो गया है। इन्हें किसी ने कत्ल कर दिया है।
धमाका खेज इंकशाफ हुआ। हाय अल्लाह! खाला फरजाना ने अपना दिल पकड़ लिया। आमिर, ये कितना अजीब इत्तिफाक है। क्या? आमिर बात को समझ न पाए। वो खुद लाहौर जाने के लिए तड़प रही है। शाम की फ्लाइट से इसकी सीट बुक हो चुकी है और इस वक्त वो अपना सामान पैक कर रही है। मैं दरअसल इस सिलसिले में तुमसे फ़ोन पर बात करना चाहती थी कि इसे लाहौर भेजूं या न भेजूं। चलो ये तो अच्छा हुआ, तुम ऐसा करो, इसे आने दो, मैं एयरपोर्ट से इसे ले लूँगा। अब मुझे ये मशवरा दो कि इसे मौत की इतला अभी दे दूं या लाहौर आने के बाद। मेरा तो ख्याल है कि इसे अपने वालिद की मौत की इतला मिल चुकी है। वो कैसे? आमिर हैरान हुए। ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन अचानक इसका लाहौर के लिए आज़म सफ़र होना और इसके चेहरे की उदासी इस बात की गमाज है कि इसके दिल ने इस हादसे को किसी न किसी तरह महसूस कर लिया है। हैरत की बात है। आमिर हैरान होकर बोले, फरजाना तुम यूँ करना, चलते वक्त इस एहसास को गहरा कर देना, फिर मैं जब यहाँ इसे तफसील बताऊंगा तो वो इस वक्त तक खुद को संभाल चुकी होगी। अच्छा तुम इसे बुला लाओ, मैं इसे बता दूं कि एयरपोर्ट पर मैं इसे लेने आऊँगा। इससे फ़्लाइट नंबर वगैरह पूछ लो। शाम को जब तानिया घर से रुखसत होने लगी तो खाला फरजाना ने इसे गले से लगाकर बस इतना कहा, अपने दिल की गवाही पर लाहौर जा रही हो तो इस दिल को काबू में रखना, हौसले से काम लेना। शायद एयरपोर्ट पर कोई बुरी खबर सुनने को मिले। मैं इस बुरी खबर के लिए तैयार हूँ खाला, मुझ में बड़ा हौसला है, आप फिक्रमंद न हो। ये कहकर अफजल के साथ गाड़ी में बैठ गई और गाड़ी ने एयरपोर्ट की तरफ रुख कर लिया। लाहौर एयरपोर्ट पर आमिर इसके मुंतजर थे। तानिया के गेट से बाहर निकलते ही वो इसकी तरफ लपके। इनका जी चाहा कि तानिया को बेइख्तियार लिपटा कर रो पड़े। मरने वाला रिश्तेदार के अलावा इसका बहुत प्यारा दोस्त था और आने वाली मरने वाले का खून थी। इसे लिपटा कर न रोते तो फिर किसे लिपटा कर रोते। इसकी हालत बुरी हो रही थी, लेकिन फिर इन्होंने फौरन ही अपने आप को संभाला। इन्होंने तानिया के सर पर हाथ रख कर इसे हल्का सा गले लगाया और बोले, कैसी हो तानिया? तानिया ने जवाब देने की बजाय इनकी आंखों में देखा और बड़ी जुर्रत से बोली, मेरे बाबा की मौत कैसे हुई? ये जुमला सुनकर आमिर हड़बड़ा गए। वो तो यही सोचकर परेशान हो रहे थे कि तानिया को इसके बाप के मरने की इतला किन अल्फाज में देंगे, लेकिन वो इस मंजिल से आगे निकल चुकी थी। तो क्या फरजाना ने इसे सब कुछ वहीं बता दिया? फरजाना ने तुम्हें क्या बताया? इन्होंने पूछा। खाला ने तो मुझे कुछ भी नहीं बताया, ये भी नहीं कि मेरे बाबा मर चुके हैं। वो अजीब लहजे में बात कर रही थी। फिर तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि तुम्हारे बाबा का इंतकाल हो चुका है? इंतकाल नहीं, खून कहिए, खून। मेरे बाबा का खून हुआ है, तानिया ने बड़े पुरइसरार अंदाज में कहा। ओह! आमिर का हैरत के मारे मुंह खुल गया। आओ गाड़ी में चलो, रास्ते में तुम्हें सब बताता हूँ। राव शमशाद अली अपनी कोठी में तन्हा रहते थे। अब इनकी उम्र भी मुज़ाहमत करने वाली नहीं रही थी। इन्हें कत्ल करना कोई मुश्किल काम न था। घर में इनके साथ एक मुलाजिम और एक मुलाजमा रहते थे। ये दोनों मियाँ बीवी थे और राव साहब के बहुत पुराने मुलाजिम थे। अब्दल और रशीदा की एक ही बेटी थी जो शादीशुदा थी। रात को अचानक इसके एक्सीडेंट की इत्तला मिली तो वो दोनों राव साहब से इजाज़त लेकर बेटी के घर धर्मपुरे चले गए। इनकी बेटी अस्पताल से घर पहुंच चुकी थी। सुबह को दूध वाले ने बेल बजाई। घर का गेट खटखटाया, कोई बाहर न निकला तो इसे परेशानी हुई, क्योंकि ऐसा आज तक न हुआ था। इसने बराबर वाली कोठी वालों को बताया। जब लोगों ने गेट के अंदर कूद कर देखा, अंदर का दरवाज़ा खुला हुआ था। राव शमशाद अली खून में लथपथ पड़े थे। दाएं हाथ में इनके रिवॉल्वर था। कातिल ने इसे खुदकशी का केस बनाने की कोशिश की थी। गोली कनपट्टी में लगी थी। गोली बहुत करीब से चलाई गई थी।
بائیں کن-پٹی میں سوراخ ہو گیا تھا اور گولی اندر ہی کہیں دھنس گئی تھی۔ قاتل سے بس ایک غلطی ہو گئی تھی، سوراخ بائیں جانب تھا جبکہ قاتل ریوالور ان کے دائیں ہاتھ میں پکڑا گیا تھا۔ ابتدائی تفتیش سے ہی یہ بات سامنے آ گئی تھی کہ راؤ صاحب نے خودکشی نہیں کی بلکہ انہیں مارا گیا ہے۔ راؤ صاحب معمر ضرور تھے، پھر بھی عمر کے لحاظ سے ان کی صحت قابل رشک تھی۔ وہ کسی برے فعل میں نہ تھے، بہت نیک اور صاف ستھرے انسان تھے۔ انہیں خودکشی کرنے کی کیا ضرورت تھی بھلا؟ اپنے باپ کی قتل کی رودات سن کر وہ گمسم ہو گئی، اس پر سکتہ سا طاری ہو گیا۔ عامر اسے رستے بھر تسلی دیتے رہے، سمجھاتے رہے۔ وہ خاموشی سے سب سنتی رہی اور خالی نگاہوں سے عامر کو دیکھتی رہی۔ ماڈل ٹاؤن کی وہ کوٹھی جہاں راؤ شمشاد علی کو قتل کیا گیا رشتہ داروں، عزیزوں، دوستوں اور بہی خواہوں سے بھری ہوئی تھی۔ راؤ احمد علی کا پورا گھرانہ موجود تھا اور پیش تھا۔ بھائی کے غم میں راؤ احمد علی کی بری حالت تھی، بار بار اس پر غشی کے دورے پڑ رہے تھے۔ اس کے بیٹے اسے سنبھال رہے تھے اور سرگوشی میں اسے کہہ رہے تھے، ابا یہ کیا کر رہے ہو؟ کوئی نہیں جانتا تھا کہ عامر اس وقت کہاں ہے، کس کو لینے گیا ہے۔ راؤ احمد علی چند آنسو بہا کر بازی جیت لینا چاہتا تھا۔ ساون پور کی جائیداد تو اس کے قبضے میں ہی تھی، اب یہ کوٹھی اور ریسٹوران بھی اس کا ہونے والا تھا، کیونکہ راؤ شمشاد کا وارث اب وہ تھا۔ بالآخر اس کی شاطرانہ منصوبہ بندی کامیاب ہو گئی تھی۔ وہ اپنی کامیابی پر جس قدر خوش ہوتا کم تھا، لیکن یہ وقت تو رونے کا تھا اور وہ رو رہا تھا، سسک سسک کر رو رہا تھا، رہ رہ کر وہ رو رہا تھا۔ عامر کی پڑھائی ہوئی پٹی کے مطابق تانیہ خاموشی سے عورتوں میں ایک طرف جا کر بیٹھ گئی۔ اس کا آدھا چہرہ چادر سے ڈھکا تھا۔ جنازہ اٹھائے جانے سے پہلے مرنے والے کا چہرہ دکھایا گیا۔ ہر سو اعلان ہو گیا، جو چہرہ دیکھنا چاہتا ہے آ کر دیکھ لے۔ میت کمرے میں رکھی تھی، لوگ ایک دروازے سے داخل ہو کر چہرہ دیکھتے ہوئے دوسرے دروازے سے نکل رہے تھے۔ جب گھر کی عورتوں کی باری آئی تو تانیہ بھی ان عورتوں میں شامل تھی۔ وہ میت کے نزدیک پہنچتے ہی اپنے ہوش گنوا بیٹھی۔ ساری مسہلتوں کو بالائے طاق رکھ کر وہ اپنے باپ کی لاش پر جھک گئی اور چیخ مار کر رونے لگی۔ سائمہ اس کے ساتھ تھی، وہ اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تبھی دروازے میں اچانک راؤ احمد علی داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر عورتیں ادھر ادھر ہونے لگیں۔ تانیہ کے نزدیک پہنچ کر وہ جھکا اور اس کے بھدے اور کھردرے ہاتھ کی گرفت تانیہ کے نرم و ملائم ہاتھ پر مضبوط ہوتی گئی۔ روتی ہوئی تانیہ ایک دم خاموش ہو گئی۔ پہلے اس نے اپنے ہاتھ کو، پھر اپنا ہاتھ پکڑنے والے کو دیکھا اور بڑے سرد لہجے میں بولی، راؤ احمد علی اپنا ناپاک ہاتھ پرے کر لو۔ راؤ احمد علی سے اس انداز میں اور اس طرح کی بات کرنے والا آج تک پیدا نہ ہوا تھا۔ وہ ساون پور کا حکمران تھا۔ اونچا بولنا تو دور کی بات ہے، لوگ اس کے سامنے سر اٹھا کر بات نہیں کرتے تھے۔ پھر آج کس کی شامت آئی؟ بولنے والے کا نہ صرف لہجہ سخت تھا بلکہ جو بات اس نے کہی تھی وہ بات تیر تھا جو اس کے دل میں اتر گیا تھا۔ وہ بڑا کائیاں شخص تھا، ایسا شاطر آدمی تھا جو سانپ کو لاٹھی توڑے بغیر مارنا جانتا تھا۔ اس لڑکی نے کہا وہ اس نے اچھی طرح سن لیا تھا، اور سن کر اس بات کا اندازہ کرنے میں اسے ذرا بھی دیر نہ لگی کہ کہنے والا کس وزن دار شخصیت کا مالک ہے۔ وہ کوئی چیز ہے جو اس نے اس کا نام لے کر اتنی بڑی بات آسانی سے کہہ دی تھی۔ یہ ایک نازک موقع تھا اور وہ بڑا موقع شناس شخص تھا۔ وہ اپنی جذباتیت سے جیتی ہوئی بازی ہارنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے فوراً پسپائی اختیار کرنے کے بارے میں سوچا۔ اس وقت سنی انسنی کر دینا ہی بہتر تھا تاکہ اندھیرے میں چھپا ہوا شخص باہر آ جائے۔ جب تانیہ نے ہاتھ پکڑنے والے کو گھور کر سرد لہجے میں کہا، راؤ احمد علی اپنا ناپاک ہاتھ پرے کر لو، تو راؤ احمد علی کو فیصلہ کرتے ہوئے
1 सेकंड بھی نہیں لگا۔ اس نے اپنا ہاتھ فوراً ہٹا لیا، جیسے کسی غلطی کے تحت اس نے تانیہ کا ہاتھ پکڑ لیا ہو۔ اس کے ہاتھ چھوڑتے ہی تانیہ فوراً سیدھی کھڑی ہو گئی۔ اس نے ترچھی نظروں سے راؤ احمد علی کو دیکھا، وہ بھی غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ وہاں رکی نہیں، عورتوں کو ہٹاتی ہوئی اندر گئی۔ تانیہ اندر گئی تو راؤ احمد علی اپنی بائیں ہاتھ سے بھاری مونچھ کو بل دیتا باہر نکل آیا۔ کسی اور عورت نے یہ بات سنی یا نہ سنی، لیکن سائمہ نے بہت اچھی طرح سن لی تھی۔ وہ حیران ہو گئی تھی۔ وہ تانیہ کی اصل سے واقف نہ تھی، وہ اسے رحمت خان کی بیٹی سمجھتی تھی۔ وہ کیا سمجھی؟ اسے رحمت خان کی بیٹی سمجھتے تھے، سوائے عامر کے اس کے باپ کے کوئی نہیں جانتا تھا۔ سائمہ عامر کی بھانجی تھی۔ بہن کے بیوہ ہو جانے کے بعد عامر نے دونوں ماں بیٹی کو اپنے پاس رکھا تھا، اب وہی ان دونوں کے کفیل تھے۔ سائمہ تیزی سے اپنے ماموں عامر کی تلاش میں نکلی۔ وہ خطرناک بات کو فوری طور پر اپنے ماموں کے گوش گزار کر دینا چاہتی تھی۔ ادھر راؤ احمد علی کو بھی عامر کی تلاش تھی۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ یہ گستاخ لڑکی آخر ہے کون؟ اگر رحمت خان کی بیٹی ہے تو راؤ شمشاد علی کی لاش سے لپٹ کر رونے کے کیا معنی؟ یہ اب تک کہاں تھی؟ اتنی دیر سے کیوں پہنچی؟ پھر اس نے اس کا نام لے کر اس قدر نفرت سے ہاتھ ہٹانے کو کیوں کہا؟ یہ سب گورکھ دھندا ہے۔ راؤ احمد علی سے پہلے سائمہ نے اپنے ماموں کو تلاش کر لیا، پھر وہ انہیں ایک گوشے میں لے گئی اور سارا ماجرا کہہ سنایا۔ عامر یہ بات سن کر پریشان ہو گئے۔ وہ گھبرا کر بولے، ارے تانیہ نے یہ کیا بے وقوفی کر دی ہے؟ میں کیا جانوں ماموں۔ اچھا دیکھو وہ کہاں ہے، تم اسے باہر بلا لاؤ۔ جی اچھا کہہ کر سائمہ دوڑتی ہوئی اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد تانیہ سائمہ کے ساتھ آتی ہوئی دکھائی دی۔ کالی چادر میں اس نے اپنا آدھا چہرہ ڈھک رکھا تھا۔ عامر نے ادھر ادھر دیکھا، پھر کچھ سوچ کر سرونٹ کوارٹر کی طرف چل دیے۔ سائمہ اور تانیہ بھی ان کے تعاقب میں وہاں پہنچ گئیں۔ افضل اور رشیدہ کوٹھی میں تھے۔ ہاں کیا ہوا تھا؟ عامر نے پوچھا۔ سائمہ آپ کو بتا تو چکی ہے، تانیہ نے جواب دیا۔ تمہیں ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، میں نے راستے بھر تمہیں کتنا سمجھایا، پھر بھی اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا، بس پھر میں اپنا غم بھی بھول گئی۔ اس پر برس پڑی۔ تانیہ نے اپنی صفائی پیش کی۔ حیرت ہے، اس نے جواب میں کچھ نہ کہا۔ اچھا ہی ہوا کہ وہ کچھ نہ بولا، ورنہ میں بھی اسے بتا دیتی کہ میں کون ہوں۔ وہ بہت چالاک ہے، تمہارے روتے ہی کسی نے اسے اطلاع دے دی اور وہ کسی عذاب کی طرح نازل ہو گیا۔ اس نے تمہارا ہاتھ پکڑ کر اٹھانا چاہا کہ وہ تم سے پوچھ سکے کہ تم کون ہو، لیکن تمہارے جواب نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ اب اس کا شبہ یقین میں بدل چکا ہوگا اور وہ ہماری تلاش میں گھوم رہا ہوگا۔ عامر نے قیاس آرائی کی جو بالکل سچی تھی۔ میں اس سے کب تک چھپوں گی؟ یہ سوال بھی تھا اور احتجاج بھی۔ تم نہیں جانتی ہو وہ کس قدر شفاق آدمی ہے۔ عامر نے سمجھانے کی کوشش کی۔ میں اس سے زیادہ شفاق بن جاؤں گی۔ تانیہ نے سمجھنے سے انکار کر دیا۔ ہم قانونی جنگ لڑیں گے۔ جائیداد کے کاغذات اور وصیت نامہ ہمارے وکیل کے پاس موجود ہے۔ کل وکیل صاحب یہاں آئیں گے، وصیت سب کے سامنے پڑھ کر سنائی جائے گی۔ مجھے معلوم ہے وصیت میں کیا ہے، راؤ صاحب مجھے سب بتا چکے ہیں۔ تب پھر میں کھڑے ہو کر اعلان کروں گا کہ راؤ صاحب کا وارث کون ہے۔ خیر یہ تو کل کی بات ہے، فی الحال میں یہ چاہتا ہوں کہ تم سائمہ اور اس کی ماں کے ساتھ فوری طور پر گھر چلی جاؤ۔ میں تم لوگوں کے جانے کا انتظام کر دیتا ہوں، آؤ میرے ساتھ۔ یہ کہہ کر عامر کوارٹر سے باہر نکل آئے اور ڈرائیور کے ساتھ خاموشی سے انہیں راوی روڈ کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ کام اس قدر تیزی سے اور رازداری سے ہوا کہ کوئی اندازہ بھی نہ کر سکا کہ تانیہ جو ابھی میت سے لپٹ کر رو رہی تھی وہ اب یہاں نہیں ہے۔ عامر نے خدا کا شکر ادا کیا کہ تانیہ نے اس کی بات
बड़ी फर्माबरदारी से मान ली थी, जाने से इनकार नहीं किया था। आमिर ने अंदर आते ही जनाजा उठाए जाने का इशारा दिया। बस फिर राव अहमद अली को आमिर से बात करने का मौका न मिला। तदफीन में रात के 11:30 बज गए। आमिर ने कब्रिस्तान से अपने घर का रुख किया। पहले इनका इरादा था कि वो रात को यहीं क़याम करेंगे। बदले हुए हालात की वजह से इन्होंने राव अहमद अली से दूर ही रहना मुनासिब समझा। दूसरे दिन ख़ानदान के मुअज़्ज़ज़ लोगों के सामने वकील साहब ने वसीयत खोलकर पढ़ी। वसीयत के मुताबिक मॉडल टाउन की कोठी और माल रोड वाला रेस्टोरां तानिया के नाम किया गया था। सावनपुर की जायदाद का हकदार मोहसिन राव को ठहराया गया। इसके ना मिलने की सूरत में फिर तानिया इस जायदाद की मालिक होगी। ये वसीयत राव अहमद अली के सर पर किसी पत्थर की तरह लगी। वो इस वसीयत को सुनते ही किसी बौले कुत्ते की तरह काटने को दौड़ा। इसने वसीयत की नकल फाड़कर पुर्जे पुर्जे कर दी और फुनकारता हुआ कोठी से निकल गया। आमिर को अब तानिया की फिक्र थी। राव अहमद अली बौला हो चुका था। वो किसी भी वक्त तानिया को काट सकता था। इसने सबसे पहला काम ये किया कि जो भी फ्लाइट दस्तयाब हुई इससे तानिया को कराची के लिए रवाना कर दिया। वो 24 घंटे के अंदर कराची वापस पहुंच गई। तानिया अब कराची वापस जाना नहीं चाहती थी। आमिर ने मरहूम बाप की कसम देकर इसे कराची वापस भेजा था। इन्होंने इसे समझाया था कि तुम्हारे बाप ने तुम्हारी जान बचाने की खातिर अपनी ज़िंदगी अजीरन कर ली। तुम्हारी ज़िंदगी की हिफाजत के लिए इन्होंने तुम्हें मरहूम बना दिया। पूरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए तरसते रहे, लेकिन अपनी मोहब्बत के लिए तुम्हें मौत के मुंह में धकेलना पसंद न किया। अब तुम चाहती हो कि मैं इस काम की इजाज़त दे दूं, तुम्हें भेड़ियों के भट्ट में छोड़ दूं। वो मुझे तुम्हारा गार्डियन बनाकर गए हैं। खुदा न खास्ता तुम्हारी ज़िंदगी को कुछ हो गया तो इसकी रूह किस कदर तड़पेगी। तानिया, तुम्हें अपने मरहूम वालिद की कसम, तुम्हें कराची जाना होगा। मैं यहाँ मौजूद हूँ तुम्हारी तरफ से कानूनी जंग लड़ने के लिए। बेफिक्र होकर जाओ। मेरे होते हुए तुम्हारा हक तुमसे कोई नहीं छीन सकेगा। ठीक है अंकल, मैं चली जाती हूँ, लेकिन ये बात मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि राव अहमद अली मेरे बड़े भाई मोहसिन राव को अगवा किया है। वो जिंदा हैं। मुझे शुबा है कि वो राव अहमद अली की तहवील में हैं। अंकल, मैं ज़मीन जायदाद पर लानत भेजती हूँ। मुझे अपना भाई चाहिए। मैं इन्हें ढूंढना चाहती हूँ। वो मुझे मिल गए तो फिर मैं यहाँ से वहाँ तक एक एक को देख लूँगी। तानिया ने बड़े जोश व खरोश से कहा। तानिया, मैं इस सिलसिले में तुम्हारी हर मुमकिन मदद करने को तैयार हूँ। इंशाअल्लाह हमारा मोहसिन राव ज़रूर हमें मिल जाएगा। तुम फिक्र न करो। अच्छा जाओ, जहाज़ अब जाने वाला है। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़। आमिर ने इसको गले लगाकर कहा, अल्लाह हाफिज़ अंकल। तानिया की आंखें भर आईं। वो अपने आंसू रोकती हुई तेजी से अंदर चली गई। वो जहाज में बैठकर बीचों ताप खाती रही। एक तरफ से अपने बाप की मौत का शदीद सदमा था तो दूसरी तरफ इस बात का दुख था कि वो बुज़दिलों की तरह वहां से जान बचाकर भाग आई थी। अंकल आमिर ने इसके साथ जो बड़ा जुल्म किया था, खामखा बाबा की कसम दे दी थी, फिर तो इसे मजबूरन लाहौर छोड़ना ही था। वो लाहौर छोड़ आई थी। जालिमों के लिए खुला मैदान छोड़ दिया था। इसे अपने चचा राव अहमद अली पर इस कदर गुस्सा था कि इसका जी चाहता था कि उड़ते जहाज से छलांग लगाकर सावनपुर पहुंचे और राव अहमद अली के सीने पर इस कदर गोलियां बरसाए कि एक सूत भी बाकी न बचे। काश वो लड़का होती तो अंकल आमिर इसे इस कदर परेशान होकर कराची रवाना हरगिज न करते। वो इस वक्त अपने बाप की कोठी में होती और वहां बैठकर दुश्मनों के खिलाफ मनसूबाबंदी कर रही होती। खैर कोई बात नहीं, वो लड़की है तो क्या हुआ। वो लड़की रहते हुए ऐसी जुर्रत का मुजाहरा करेगी कि राव अहमद अली के होश उड़ जाएंगे। होश तो इसने इस वक्त ही उड़ा दिए थे जब इसने इसका हाथ पकड़ा था। इसकी डांट सुनकर
وہ ایسا بھیگی بلی بن گیا تھا۔ اس احساس نے اسے بڑی تقویت دی۔ کراچی ایئرپورٹ پر افضل موجود تھا۔ افضل کا اداس چہرہ دیکھ کر اسے یاد آیا کہ وہ اپنے باپ کو لاہور دفنا کر آ رہی ہے۔ تانیہ قریب آئی تو افضل نے دکھی لہجے میں کہا، بڑا افسوس ہوا تانیہ۔ ہاں بھائی، میں بڑا عجیب نصیب لکھا کر لائی ہوں۔ بھائی سب کچھ ختم ہو گیا۔ تانیہ کی آنکھوں میں آنسو جھلکنے لگے۔ تانیہ کچھ ختم نہیں ہوا۔ ہم لوگوں کی زندگیاں ایک دوسرے کے پاس اللہ کی امانتیں ہیں۔ جو دیتا ہے وہ لینے کا بھی حق رکھتا ہے۔ اس نے اپنا حق استعمال کر لیا۔ اب آپ کو صبر کرنا ہوگا۔ افضل نے اسے ڈھارس دینے کی کوشش کی۔ تانیہ نے جواب میں کچھ نہ کہا۔ وہ کیا کہتی؟ وہ سیڑھیوں پر گاڑی کا انتظار کرنے لگی۔ جب افضل گاڑی لے کر آیا تو اسے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ خالہ فرزانہ گاڑی کی پچھلی نشست پر موجود ہیں۔ وہ دروازہ کھول کر گاڑی سے باہر آنا چاہتی تھیں، لیکن تانیہ نے انہیں گاڑی سے اترنے کا موقع نہ دیا۔ وہ بیٹھے بیٹھے ان سے لپٹ گئی۔ اس کی سسکیاں بند گئیں۔ افضل نے گھوم کر تسلی امیز لہجے میں کہا، تانیہ پلیز روئے نہیں۔ پھر اس نے گاڑی سے اتر کر اس کا سامان ڈگی میں رکھا اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کر دی۔ اسی اثنا میں تانیہ ٹھیک سے بیٹھ کر گاڑی کا دروازہ بند کر چکی تھی۔ وہ سارے راستے خالہ فرزانہ کے کندھے پر اپنا سر رکھے بیٹھی رہی اور خالہ فرزانہ دھیرے دھیرے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتی رہی۔ بس اسی طرح خاموشی سے راستہ کٹ گیا۔